अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रूहानी वज़ाइफ की तरफ से आज आपकी खिदमत में एक नया वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज जुम्मतुल मुबारक के दिन दुश्मन को पागल कर देने वाला, किसी को अपनी मुट्ठी में करने के लिए, किसी के दिल में अपनी मोहब्बत पैदा करने के लिए पुरानी आयत का बेहतरीन वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। अगर आप किसी के दिल में अपनी मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, किसी को अपने नक्शे कदम पर चलाना चाहते हैं, किसी को अपनी मुट्ठी में बंद करना चाहते हैं, दुश्मन ज़ाहिरी है, बातनी है, दोस्त है, रिश्तेदार है, बहन है, भाई है, कोई भी है, इतना ही पावरफुल आपका दुश्मन है। अगर आप उसको जानते हैं तो उसकी तस्वीर सामने रख कर ये वजीफ़ा पढ़ लें। अगर आपके पास तस्वीर नहीं है तो आप उसका नाम लेकर ये वजीफ़ा पढ़ लें। आप जिसकी भी तस्वीर पर या जिसका भी नाम लेकर ये वजीफ़ा करेंगे उसकी जुबान बंद हो जाएगी, आपके सामने घुटने टेकने पर मजबूर हो जाएगा। वो आपका दुश्मन कभी भी आपके सामने खड़ा नहीं होगा। अगर आप जायज़ मोहब्बत चाहते हैं, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, आप उस शख्स की तस्वीर लेकर या उसके नाम पर यह वजीफा पढ़ें। आप देखेंगे वो शख्स आपकी खातिर सारी दुनिया से लड़ जाएगा। वो शख्स सारी दुनिया का सामना कर लेगा लेकिन आपका साथ कभी नहीं छोड़ेगा। लेकिन इसके लिए आज जुम्मतुल मुबारक के दिन ये कामिल वजीफा आपको इस वीडियो में बताई गई तरतीब के मुताबिक पढ़ना है। बाज़ औक़ात लोग कहते हैं कि हमें वजीफ़ों का फ़ायदा नहीं होता। ऐसा कभी भी नहीं हो सकता कि आपको वजीफ़ों का फ़ायदा ना हो, क्योंकि वजीफ़ा करते वक्त कोई ना कोई आपसे गलती ज़रूर हो जाती है जिसकी वजह से आपका वजीफ़ा सही तरीके से अदा नहीं होता। जब आप वजीफ़े को सही अदा नहीं करते फिर आपको फ़ायदा भी नहीं होता। हो सकता है आप बावजू ना हो, आप जहाँ बैठे हैं वो पाकीज़ा जगह ना हो, या आप की तवज्जो ध्यान जो है वो दूसरी की तरफ हो। आपके हाथ में तस्बीह होती है, आप साथ वज़ाइफ कर रहे होते हैं, साथ बातें भी कर रहे होते हैं। ऐसा नहीं, वजीफ़ा करते वक्त यकसोई के साथ करें। अल्लाह की तरफ मतवज्जो हो, अल्लाह से मांग रहे हैं, अल्लाह की तरफ आपकी तवज्जो होनी चाहिए, वजीफे की तरफ आपका ध्यान हो। ऐसा भी होता है कि ठीक है आप बात नहीं कर रहे लेकिन तस्बीह आपके हाथ में, आप वजीफा कर रहे हैं, आपके पास कोई शख्स बैठा बातें कर रहा है लेकिन आप तो वजीफा कर रहे हैं। आपकी तवज्जो जो होती है वो उनकी बातों में होती है, इसलिए आपके वजीफे काम नहीं करते। अपना वजीफा जो है वो मुकम्मल मुस्तकिल मिजाजी के साथ किया करें, ध्यान के साथ किया करें, यकसोई के साथ किया करें, अल्लाह की तरफ ध्यान रखा करें। अल्लाह से आप रजू कर रहे हैं, अल्लाह से मांग रहे हैं, फिर आपकी तवज्जो पूरी वजीफे के अंदर होनी चाहिए। आप वजीफे में कोई गलती तो नहीं कर रहे। जो वजीफे की तादाद बताई गई है उससे अगर आप कम या ज्यादा पढ़ते हैं तो भी आपको फायदा नहीं होता। वजीफा करते हुए बहुत बातों का ख्याल रखा जाता है, उन लोगों को फायदा होता है जो ख्याल से वजीफा करते हैं। आज जुम्मतुल मुबारक का दिन जो है ये मुबारक दिन है, क्योंकि इस दिन हम नमाज पढ़ते हैं, वज़ाइफ करते हैं, तस्बीहात पढ़ते हैं। ये बहुत मुबारक दिन है, कबूलियत का दिन है। इस दिन दुआएं कबूल होती हैं और ये मोमिन के लिए ईद का दिन है, गुनाहों की बख्शिश का दिन है, अल्लाह को राज़ी करने का दिन है, अल्लाह से दुआएं कबूल करवाने का दिन है। आज आपको मैंने ये कुरानी आयत का वजीफ़ा बताना है जो आप स्क्रीन पर देख रही हैं। कुरानी आयत का वजीफ़ा है और ये आप जानते हैं कि कुरान जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल शुदा है। इसमें एक एक हर्फ जो है वो अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ है। नीचे या कहारू या जब्बारू आप स्क्रीन पर देख रही हैं, ये अल्लाह ताला के दो नाम हैं। जुम्मतुल मुबारक के दिन आयत का और अल्लाह के इन दो नाम का वजीफ़ा करने वाला इंशाअल्लाह खुली आंख से अल्लाह ताला के मोइज़ात और कमालात को खुद देखेगा। कुरान मजीद की ये आयत सुम्मुम बुकमुन उमजुन फहुम ला यरजिऊन आपके ताकतवर दुश्मन के दिल के अंदर मोहब्बत पैदा करती है, उसकी ज़बान बंद करती है। आपका दुश्मन जितना भी सख्त दिल है, इस वजीफे की बरकत से उसका दिल नरम हो जाएगा।
آج جمعۃ المبارک کے دن یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے کے مطابق کرنے سے پہاڑ بھی راستہ چھوڑ جائیں گے۔ اس وظیفے کی طاقت اور تاثیر اتنی ہے، اگر کوئی فقیر بھی اس وظیفے کو پڑھتا ہے تو وہ بادشاہ بن جاتا ہے۔ وظیفے کا عمل بہت طاقتور ہے، لیکن اس کو مخصوص ترتیب اور طریقے سے پڑھنا بہت ضروری ہے۔ جمعے کا دن برکتوں کا دن ہے۔ اس دن کیے گئے اعمال بہت جلد قبول ہوتے ہیں۔ بغیر وقت ضائع کیے چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف۔ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے، عمل شروع کرنے سے پہلے باوضو ہونا ضروری ہے۔ سب سے پہلے آپ کو باوضو ہونا ہے، قبلہ رخ بیٹھنا ہے، نیت خالص ہو اور یقین کامل کے ساتھ یہ وظیفہ کریں۔ اور یہ وظیفہ جمعۃ المبارک کے دن کسی بھی وقت کیا جا سکتا ہے۔ عمل مکمل ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے، اللہ تعالیٰ سے اپنے مقصد کے لیے دعا مانگے، اپنے مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگے، اللہ تعالیٰ کے آگے گڑ گڑائیں، اللہ تعالیٰ کے آگے آنسو بہا کر جب آپ مانگتے ہیں تو میرا اللہ بہت عطا کرتا ہے۔ یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے بہت پاورفل ہے، بہت زیادہ پاورفل ہے جو مشکلات میں پھنسے ہوئے ہیں، جو دشمنوں کی چالوں سے تنگ آ چکے ہیں، یا وہ لوگ جو محبت اور تعلقات میں بہتری کے خواہش مند ہیں۔ یا جمعۃ المبارک کا وظیفہ ان لوگوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ آپ نے وضو کیا، قبلہ رخ ہو کر بیٹھے، اب آپ نے تعوذ اور تسمیہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا ہے۔ تعوذ پڑھنے سے تمام شیطانی اثرات ختم ہو جاتے ہیں، اور کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں تو اللہ کے نام سے جب شروع کرتے ہیں تو اس میں برکت ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ نے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ آپ نے وظیفے کے اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف ضرور پڑھنا ہے۔ آپ کوئی سا بھی درود پڑھ سکتے ہیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ 3 بار درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے 11 مرتبہ الحمدللہ یا ربی، الحمدللہ یا ربی، الحمدللہ یا ربی 11 مرتبہ آپ نے ان کلمات کو ادا کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ قرآنی آیت نہ زیادہ پڑھنی ہے اور نہ کم پڑھنی ہے، آپ نے 100 مرتبہ پڑھنی ہے۔ سم بکم عمی فہم لا یرجعون، پھر سن لیں، آپ نے 100 سے نہ کم پڑھنی ہے نہ زیادہ پڑھنی ہے۔ آپ جب دانے والی تسبیح پہ پڑھتے ہیں تو دانے والی تسبیح میں 101 دانے ہوتے ہیں، اس لیے میں آپ کو کہتی ہوں کہ آپ دانوں میں غلطی بھی کر سکتے ہیں، کوئی دانہ غلطی سے بھی آگے جا سکتا ہے۔ آپ وظیفے کے لیے ڈیجیٹل تسبیح کا استعمال کیا کریں۔ آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، 100 سے نہ ایک دانہ کم نہ ایک دانہ زیادہ پڑھنا ہے۔ اگر آپ کے پاس دشمن کی تصویر ہے تو آپ نے اپنے دشمن کی تصویر کو سامنے رکھتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اگر آپ کے پاس تصویر موجود نہیں ہے تو آپ اپنے ذہن میں تصور رکھیں، اس شخص کا تصور رکھ کر ذہن میں پھر اس وظیفے کو پڑھیں۔ اور اگر آپ کو اپنے دشمن کا علم ہی نہیں تو پھر آپ اپنے ذہن میں یہ تصور رکھیں میرے تمام دشمن زیر ہو جائیں، انشاءاللہ آپ کو تمام دشمنوں سے چھٹکارا حاصل ہوگا۔ اگر آپ کو دشمن کا علم ہے تو پھر آپ اس وظیفے کو پڑھ کر پانی پر پھونک مار کر بھی دشمن کو پلا سکتے ہیں، یا اس کی تصویر پر پھونک مار سکتے ہیں۔ اگر وہ آپ کے سامنے ہے تو آپ اس کو بھی پھونک مار سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد 33 مرتبہ 33 ٹائم یا قہارو اور 33 مرتبہ یا جبارو، یا قہارو یا جبارو۔ پہلے 33 مرتبہ پڑھ لیں یا قہارو یا قہارو یا قہارو، پھر 33 مرتبہ پڑھیں یا جبارو یا جبارو یا جبارو۔ یہ پڑھنے کے بعد
جو مقصد آپ کا تھا اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں، انشاءاللہ آپ کی تمام جائز خواہشات کو اللہ تعالیٰ پورا فرمائیں گے۔ اسی طرح مزید روحانی وظائف جاننے کے لیے ہماری باقی ویڈیوز کو واچ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔